बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैंने इससे पहले लाइव वीडियो की लेकिन उसमें ऑडियो का मसला था, इसलिए मैं ये वीडियो दोबारा रिकॉर्ड करके अपलोड करने लगा हूँ, जिसमें इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान इमरान खान साहब की तकरीर पर, इमरान खान साहब के तहफ़्फ़ुज़ात पर बड़ा सख्त रद्द-ए-अमल आया है। और इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने जो कुछ कहा है वो मैं आपके सामने रखता हूँ। कहा गया है कि सेनेट के इलेक्शन आइन और कानून के मुताबिक करवाने पर हम खुदावंद ताला के शुक्रगुजार हैं। आप अंदाज़ा लगाएं, मुतनाज़ा तरीन इलेक्शन करवाने पर, करप्ट प्रैक्टिसेस के तहत होने वाले इलेक्शन पर, खरीदो फरोख्त के तहत होने वाले इलेक्शन पर मंडियां लगी, पैसा चला, सब कुछ हुआ, उसके बावजूद इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान कहता है कि हम खुदावंद ताला के शुक्रगुजार हैं कि हमने इतने साफ और शफाफ इलेक्शन करवाए हैं। ये उसी तरह से है जैसे जब हुसैन नवाज की ये करप्शन पकड़ी गई थी तो उन्होंने टीवी इंटरव्यूज में आकर कहा अल्हम्दुलिल्लाह हमारे फ्लैट्स हैं, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह हमारे फ्लैट्स हैं, अल्लाह का हम पे करम है। या ये उसी तरह से है जैसे कोई शख्स हराम के पैसे से बड़ी कोठी बनाता है और हाजा मिन फजल रब्बी लिख देता है, कोठी के पेशानी पर सामने एक तख्ती लगा देता है कि ये अल्लाह का फजल है। तो ये उसी तरह से इलेक्शन कमीशन ने किया है कि अपनी आईनी जिम्मेदारियां पूरी करने में नाकाम रहे, करप्ट प्रैक्टिसेस हुई, खरीदो फरोख्त हुई, और एंड पे कह रहे हैं अल्लाह का हम शुक्र अदा करते हैं कि हमने बड़े साफ और शफाफ इलेक्शन करवाए हैं। फिर वो कहते हैं, ये पूरा जुमला ऐसे है कि सेनेट के इलेक्शन आइन और कानून के मुताबिक करवाने पर हम खुदावंद ताला के शुक्रगुजार हैं कि वो खुश उसलूबी से इख्तिताम पजीर हुए। इलेक्शन के रिजल्ट के बाद मीडिया की वसासत से जो ख्यालात हमारे मुशाहिदे में आए हैं उनको सुनकर दुख हुआ। खुसूसी तौर पर वफाकी कबीना के चंद अरकान और बिलखसूस जनाब वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान ने जो कल अपने खिताब में फरमाया, वो ये कहते हैं कि इस ज़माने में वजाहत की जाती है कि इलेक्शन कमीशन एक आइनी और आज़ाद इदारा है, उसको ही देखना है कि आइन और कानून उसको क्या इजाज़त देता है और वही उसका मेयार है। यानी वो कहते हैं जो हमें आइन कहेगा, जो हमें कानून कहेगा, हम वही कहेंगे। लेकिन आइन ने तो ये नहीं कहा था कि आप पीडीएम के मौक़िफ़ के साथ खड़े हो, आइन ने ये नहीं कहा था कि आप नून लीग के साथ खड़े हो, आइन ने नहीं कहा था कि आप पीपल्स पार्टी और आसिफ अली ज़रदारी के साथ खड़े हो, आइन ने ये नहीं कहा था कि आप सुप्रीम कोर्ट में जाकर डट जाएं कि हम जो है वो करप्ट प्रैक्टिसेस को नहीं रोकेंगे। आइन ने ये नहीं कहा था कि चोर को चोरी करने दें और बाद में आप चोर को पकड़ें। आइन ने तो कहा था कि बार बार इजाजुल हसन साहब ने कहा था कि आइन में लफ्ज़ गार्ड अगेंस्ट करप्ट प्रैक्टिसेस है। गार्ड से मुराद ये है कि आपने करप्ट प्रैक्टिसेस को पहले रोकना है, ये नहीं कि आप कहेंगे चोर को चोरी करने तो हम बाद में चोर को पकड़ेंगे। इसके बाद इलेक्शन कमीशन की प्रेस रिलीज में कहा गया है कि हम किसी की खुशनुदी की खातिर आइन और कानून को नजरअंदाज कर सकते हैं और ना ही तरमीम कर सकते हैं। ये डायरेक्ट निशाना बनाया जा रहा है इमरान खान साहब को, उनकी हुकूमत को, कि आपकी खुशनुदी के लिए हम नहीं कर सकते थे ओपन बैलेटिंग जो आप चाहते थे। फिर वो कहते हैं कि अगर किसी को इलेक्शन कमीशन के अहकामात और फैसलों पर एतराज है तो वो आईनी रास्ता इख्तियार करें और हमें आजादाना तौर पर काम करने दें। हम किसी भी दबाव में ना आए हैं, ना ही इंशाल्लाह आएंगे। उसके बाद इलेक्शन कमीशन की जानिब से कहा गया है कि इलेक्शन कमीशन को किसी भी वफूद ने मिलना चाहा, यानी किसी भी वफद ने मिलना चाहा इलेक्शन कमीशन उससे मिला, इलेक्शन कमीशन ने उनका मौक़िफ़ सुना, उनकी तजावीज़ का तफसीली जायजा लिया। ये हुकूमत के लोग भी जाकर मिले थे, पीडीएम वाले भी जाकर मिले थे, नून लीग वाले भी जाकर मिले थे, लेकिन मानी जो है वो पीडीएम की गई थी, नून लीग की मानी गई थी। और नून लीग ने इलेक्शन कमीशन को यही कहा था कि आप सुप्रीम कोर्ट के राय के सामने डट जाएं, आप कहें कि हम खुफिया बैलेटिंग करवाएंगे, ट्रेसेबल नहीं होगा और हम जो है वो पुराने तरीकाकार से इलेक्शन कराएंगे। और ये बात पीडीएम की मान ली गई थी और हुकूमत की बात नहीं मानी गई थी। फवाद चौधरी, बाबर मान, शहजाद अकबर, शहबाज गिल, फैसल जावेद, शफकत महमूद साहब, ये सारे गए थे लेकिन इनकी बात नहीं मानी गई थी। उसके बाद इलेक्शन कमीशन कहता है कि इलेक्शन कमीशन सबकी सुनता है मगर वो सिर्फ और सिर्फ आइन और कानून की रोशनी में ही अपने फराइज सर अंजाम देता है और आजादाना तौर पर बगैर किसी दबाव के फैसले करता है ताकि पाकिस्तानी अवाम में जमहूरियत को फरोग मिले। इलेक्शन कमीशन दावा कर रहा है, बार बार दावा कर रहा है अपनी प्रेस रिलीज में कि जमहूरियत मजबूत हुई है, मुस्तहकम हुई है, जमहूरियत का बोलबाला हुआ है, जमहूरियत का सर फख्र से बुलंद हुआ है। ये इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का कहना है। इसके बाद ये कहा गया है कि ये हैरानकुन बात है कि एक ही रोज एक ही छत के नीचे एक ही इलेक्टोरल में एक ही अमला की मौजूदगी में एक ही यानी इलेक्टोरल कॉलेज जो था उसमें अमले की मौजूदगी में जो हार गए वो नामंजूर, जो जीत गए वो मंजूर। क्या ये खुला तजाद नहीं? ये भी बराह रास्त हमला है हुकूमत पर, पीटीआई पर, कि आप फौजिया अरशद का इलेक्शन जीत गए हैं वो आपको कबूल है, जो आप इलेक्शन हार गए हैं गिलानी साहब का वो आपको मंजूर नहीं है। तो क्या ये खुला तजाद नहीं? वो कहते हैं जबकि बाकी तमाम सूबों के रिजल्ट कबूल, जिस रिजल्ट पर तबसरा और नाराजगी का इजहार किया गया इलेक्शन कमीशन उसको मुस्तरद करता है। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने इमरान खान साहब, पीटीआई हुकूमत, उनके वुज़रा या अवाम के जितने तहफ़्फ़ुज़ात हैं इस इलेक्शन के ऊपर, उन तमाम तहफ़्फ़ुज़ात को यकसर मुस्तरद कर दिया है।
اس کے بعد الیکشن کمیشن آف پاکستان کہتا ہے، یہ پوری پریس ریلیز کا جو سب سے کمال جملہ ہے وہ یہ ہے، غور سے سنیے، غور سے۔ الیکشن کمیشن کہتا ہے کہ جمہوریت اور آزادانہ الیکشن اور خفیہ بیلٹ کا حسن جو پوری قوم نے دیکھا اور یہی آئین کی منشا تھی۔ وہ کہتے ہیں کہ خفیہ بیلٹ کا سے جمہوریت کا جو حسن تھا، جو خفیہ ووٹ کا حسن تھا، وہ پوری قوم نے دیکھا ہے۔ اس کے بعد الیکشن کمیشن کہتا ہے کہ جن خیالات کا اظہار کیا گیا ہے وہ پارلیمنٹ سے منظور کروانے میں کیا امر مانے تھا، جبکہ الیکشن کمیشن کا کام قانون سازی نہیں ہے بلکہ قانون کی پاسبانی ہے۔ الیکشن کمیشن کہتا ہے کہ عمران خان صاحب جو کہہ رہے ہیں کہ اوپن بیلٹنگ ہونی چاہیے، ٹریسبل بیلٹنگ ہونی چاہیے، تو عمران خان صاحب جائیں اور پارلیمنٹ سے ترمیم کروائیں، کیونکہ الیکشن کمیشن کو بھی پتا ہے کہ وہاں پر پی ڈی ایم کبھی بھی آئینی ترمیم کا حصہ نہیں بنے گی، نون لیگ اور پیپلز پارٹی نہیں بنے گی، نہ وہ چاہتے تھے، وہ تو چاہتے ہی خفیہ بیلٹنگ تھے۔ حالانکہ نون لیگ پیپلز پارٹی پہلے قراردادیں پاس کر چکے ہیں، چارٹر آف ڈیموکریسی میں لکھ چکے ہیں، ان کے بیانات موجود ہیں، سینٹ کی کمیٹی آف دا ہول کا بیان موجود ہے، ریکمنڈیشن موجود ہیں، سب کچھ موجود ہے، لیکن الیکشن کمیشن آف پاکستان عمران خان صاحب کو کہہ رہا ہے کہ آپ جائیں آئینی ترمیم کروائیں تاکہ نون لیگ پیپلز پارٹی کا جو ہے وہ وزن بڑھے، ان کی اہمیت بڑھے، اور اگر وہ جو بھی اس کے بدلے میں این آر او مانگتے ہیں آپ وہ این آر او دیں اور کریں ترمیم۔ اس کے بعد الیکشن کمیشن آف پاکستان کہتا ہے اگر اسی طرح آئینی اداروں کی تضحیق کی جاتی رہی تو یہ ان کی کمزوری کے مترادف ہے، نہ کہ الیکشن کمیشن کے۔ وہ کہتے ہیں کہ جو آئینی اداروں کی تضحیق کرنے والے ہیں یہ ان کی کمزوری ثابت کرتا ہے، الیکشن کمیشن بڑا مضبوط ہے۔ پھر وہ کہتے ہیں کہ ہر سیاسی جماعت اور شخص میں شکست تسلیم کرنے کا جذبہ ہونا چاہیے، اگر کہیں اختلاف ہے تو شواہد کے ساتھ آ کر بات کریں۔ حیران کن طور پر اس پوری پریس ریلیز میں آگے بھی بتاتا ہوں کہیں پر بھی گیلانی صاحب کے بیٹے کی ویڈیو کا ذکر نہیں ہے۔ الیکشن کمیشن آف پاکستان ایک سیاسی جماعت کے طور پر کھل کر سامنے آ گیا ہے۔ الیکشن کمیشن آف پاکستان نے کہیں نہیں بتایا کہ جو ویڈیوز آئیں یوسف رضا گیلانی صاحب کے بیٹے کی، ان ویڈیوز پر کیا کیا، کیا تحقیقات کی، کیا کارروائی کی۔ اس حوالے سے الیکشن کمیشن کی پریس ریلیز مکمل طور پر خاموش ہے۔ الیکشن کمیشن آف پاکستان کی پریس ریلیز میں بار بار یہی ہے کہ جمہوریت مضبوط ہوئی ہے، جمہوریت مستحکم ہوئی ہے، جبکہ عمران خان صاحب نے کہا کہ جمہوریت کو ڈسکریڈٹ کیا الیکشن کمیشن آف پاکستان نے۔ الیکشن کمیشن نے مجرموں کو تحفظ دیا ہے، الیکشن کمیشن نے خفیہ بیلٹ کے ذریعے چور بازاری کو تحفظ فراہم کیا، اور ساری کرپٹ پریکٹسز میں روکنے میں الیکشن کمیشن ناکام ہوا۔ الیکشن کمیشن اپنی آئینی ذمہ داریاں پوری کرنے میں ناکام ہوا۔ اس کے بعد الیکشن کمیشن یہ کہتا ہے کہ آپ کی تجاویز سن سکتے ہیں تو شکایات کیوں نہیں، لہٰذا ہمیں ہمارا کام کرنے دیں، ملکی اداروں پر کیچڑ نہ اچھالیں، کچھ تو احساس کریں۔ الیکشن کمیشن انشاءاللہ خدا کے فضل و کرم سے اپنی آئینی ذمہ داریاں بخوبی قانون اور آئین کی بالادستی کے لیے احسن طریقے سے انجام دیتا رہے گا۔ میں پہلے بھی یہ کہہ چکا ہوں کہ کسی بھی ادارے کو، کسی بھی سیاسی جماعت کو، کسی بھی سیاستدان کو اپنی کرپٹ پریکٹسز میں، اپنی دو نمبری میں، اپنی چور بازاری میں اللہ کو یا پاک ہستیوں کو نہیں لانا چاہیے۔ جس طرح ہم نے دیکھا تھا کہ NA-75 الیکشن کے اوپر احسن اقبال صاحب نے کہا کہ لوگوں نے وہاں پر اسی طرح سے پیرا دیا ووٹ کے اوپر جس طرح سے امام حسین نے بیلٹ کے اوپر پیرا دیا تھا، اور امام حسین نے بھی اپنی جان قربان کر دی تھی، لیکن بیلٹ کی حفاظت کے اوپر کمپرومائز نہیں کیا تھا۔ تو اس لیے اللہ تعالیٰ کو، اللہ کی ذات کو اور پاک ہستیوں کو اپنی جو ہے وہ کمزوریوں کو چھپانے کے لیے استعمال نہیں کرنا چاہیے۔ یہاں پر بھی دیکھیں کہ وہ اللہ کا شکر ادا کر رہے ہیں، پوری قوم نے دیکھا کتنی کرپٹ پریکٹسز ہوئیں، کتنی خرید و فروخت ہوئی، کتنا پیسہ چلا، الیکشن کمیشن کس طرح ناکام ہوا، کیسے الیکشن کمیشن پی ڈی ایم کے موقف کے ساتھ کھڑا رہا۔ لیکن الیکشن کمیشن آف پاکستان سیاسی جماعتیں جیسے ڈھٹائی کے ساتھ کھڑی ہو جاتی ہیں، بجائے اس کے کہ اپنی غلطی کا اعتراف کرنے کے، الیکشن کمیشن آف پاکستان ڈٹ گیا ہے کہ ہم نے بالکل صاف شفاف الیکشن کرائے ہیں، بالکل کرپٹ پریکٹسز نہیں ہوئی۔ فیصلہ قوم نے کرنا ہے، لوگوں نے کرنا ہے کہ کتنے صاف اور شفاف الیکشن ہوئے اور جمہوریت کتنی مضبوط ہوئی ہے، کتنی کمزور ہوئی ہے۔ اس کے اوپر آپ حکومت کا کیا رد عمل آتا ہے دیکھتے ہیں، آپ کے ساتھ آپ کو آگاہ کریں گے، اور بھی بہت سی ڈیولپمنٹس ہیں جن سے آگاہ کریں گے۔ مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیں۔ اللہ کریم ہم سب کو حامی ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔